गुज़िश्ता रोज़ सेनेट की क़ायमा कमेटी बराए तिजारत का इजलास हुआ। इजलास की सदारत सेनेटर ज़ीशान खानज़ादा ने की। इजलास में साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन ने इंकशाफ किया कि ई कॉमर्स के तहत कारोबार करने वालों ने 3 से 4 अरब डॉलर्स बाहर रखे हुए हैं। इस वक्त हमें डॉलर्स की ज़रूरत है और वो बाहर पड़े हुए हैं। हुकूमत ने ई कॉमर्स के तहत कारोबार करने वालों को दरपेश मसाइल हल नहीं किए। शौकत तरीन ने मज़ीद कहा कि हुकूमत ने ई कॉमर्स शोबे की बेहतरी के लिए हमारे उठाए गए इक़दामात को वापस लिया। गुज़िश्ता दौर में फ्री लांसर्स की मुश्किलात हल की गई। आइंदा 5 साल में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की बरामदात को 50 अरब डॉलर्स तक ले जा सकते हैं। उन्होंने ये कहा कि IT बरामदात को बढ़ाने के लिए हिकमत अमली तय करना होगी। पाकिस्तान 27 इक़्तिसादी जोन बना चुका है। फ्री लांसर के बैरून मुल्क पड़े हुए डॉलर्स को लाने के लिए इक़दामात किए जाएँ। फ्री लांसर्स फ्री अकाउंट खोलने की सूरत सरमायाकारी ले आएंगे। अभी फिर इन पर टैक्स लगाया गया, जिसकी वजह से 3 से 4 अरब डॉलर्स बाहर पड़ा हुआ है, जिस पर FBR और स्टेट बैंक को फैसला करना होगा। वज़ारत तिजारत के हुकाम ने शौकत तरीन की बात की तस्दीक करते हुए कहा कि स्ट्रेटिजिक ट्रेड फ्रेमवर्क पॉलिसी में 9 गैर रिवायती शोबों को शामिल किया गया है। 90% ई कॉमर्स अंदरून मुल्क हो रही है, जिसमें कैश ऑन डिलीवरी है। वज़ारत तिजारत हुकाम ने ब्रीफिंग देते हुए कहा है कि पाकिस्तान ई कॉमर्स के शोबे में दुनिया में 37वें नंबर पर है। तखमीने के मुताबिक पाकिस्तान की ई कॉमर्स मार्केट का साइज़ 2021 में 5.9 अरब डॉलर्स है। पाकिस्तान में ई कॉमर्स में 4,445 मर्चेंट रजिस्टर्ड हैं। एक खबर के मुताबिक फ्री लांसर्स की दुनिया में पाकिस्तान का 3रा नंबर है, जबकि गुज़िश्ता साल पाकिस्तान 4थे नंबर पर था। लेकिन इस सब के बावजूद हैरान कुन बात यह है कि मुल्क में इतनी बड़ी तादाद में फ्री लांसर्स होने के बावजूद उनके पैसे मुल्क से बाहर क्यों पड़े हुए हैं। ई कॉमर्स की इंडस्ट्री से वाबस्ता अफराद अगर सारा का सारा पैसा पाकिस्तान मुंतकिल कर लें तो इससे पाकिस्तान की मईशत को मजबूत सहारा मिल सकता है। जबकि कुछ माहिरीन के मुताबिक ई कॉमर्स मार्केट पाकिस्तान में अगले 30 सालों में 130 मिलियन अफराद को रोज़गार के मौक़े फराहम करेगी। मुआशी माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान के मुआशी मसाइल का मुस्तकिल हल कर्ज़े नहीं है, बल्कि ऐसे ज़राए हैं जो मुल्क के नौजवानों को रोज़गार भी फराहम करें और मुल्क में मुस्तकिल बुनियादों पर डॉलर्स में सरमायाकारी लाने में मदद भी फराहम करे। तो अगर देखा जाए तो ई कॉमर्स इंडस्ट्री वो वाहिद ज़रिया है जो ना सिर्फ नाज़रीन नौजवानों को मुस्तकिल बुनियादों पर रोज़गार फराहम कर सकता है, बल्कि मुल्क में डॉलर्स की सूरत में सरमायाकारी लाने का बाइस भी बन सकता है। लेकिन ऐसा करने में हाइल रुकावटें कौन सी हैं और उन्हें दूर कैसे किया जाएगा, इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं एक्सपर्ट जनाब हाफिज़ अहमद साहब। हाफिज़ साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। साबिक़ वज़ीर ख़ज़ाना शौकत तरीन का ये दावा है कि ई कॉमर्स इंडस्ट्री का 4 से 5 अरब डॉलर्स बाहर के मुल्क में पड़ा हुआ है और वो सिर्फ इतना पैसा ही पाकिस्तान लाते हैं जो उनकी ज़रूरत होती है। क्या ये बात दुरुस्त है, और अगर ऐसा है तो इसकी वजह क्या है हाफिज़ साहब? ये बात बिल्कुल दुरुस्त है और इसकी वजह सिंपल सी ये है कि हमारे यहाँ ईज़ ऑफ बिज़नेस नहीं है। इन सिंपल वर्ड्स, अगर हम बाहर से डॉलर्स मंगवाते हैं, हमारा फ्री लांसर मंगवाता है, तो सबसे पहले बैंक क्या करता है कि नॉर्मल जो रेट चल रहा हो तो उसे डाउन रेट देता है और बिला वजह 100-200 डॉलर अपनी फ़ीस के नाम पे काट लेता है। अच्छा। अब फ्री लांसर कहता है जी मेरे पैसे हैं, मैं बाहर से अपने मुल्क में लेके आ रहा हूँ। किसी भी मुल्क में आप ये देखें कि जब आप पैसा अपने कंट्री में लेके आते हैं तो आपको हमेशा सहूलत दी जाती है यहाँ पे। और फिर अभी तो फ़िलहाल ये है कि ठीक है जी, अगर आप रजिस्टर्ड फ्री लांसर आप पे 0 टैक्स है। लेकिन हमारे यहाँ अब बच्चे घबरा क्यों रहे हैं? वो इसलिए घबरा रहे हैं कि उन्हें पता है कि हमारे यहाँ ऐसा किया जाता है कि पहले 0 टैक्स के नाम पे डाटा इकट्ठा किया जाता है और उसके बाद टैक्स उन पे डाल दिया जाता है। अब टैक्स देने पे किसी को कोई इतराज़ नहीं होना चाहिए। मैं खुद भी टैक्स पेयर हूँ और मैं फ्री लांसर से कहता हूँ, लेकिन उनकी ये बात लॉजिकल है कि भाई जब हम पैसे पाकिस्तान में नहीं कमा रहे तो हम पाकिस्तान में टैक्स किस चीज़ का पे करें? हम इनकम जनरेट कर रहे हैं अमेरिका से, ऑस्ट्रेलिया से, यूके से, हम अपने मुल्क में डॉलर लेके आ रहे हैं, तो क्या ये कोई कम कंट्रीब्यूशन है? हम लोग 1-2 अरब डॉलर के लिए, 1-2 बिलियन डॉलर के लिए IMF के पास जा रहे हैं। अच्छा, अभी तक तो आप ये बात कर रहे हैं, मैं आपको एक अगली बात बता देता हूँ। अभी तक तो ये बात है कि लोग पैसा बाहर रखते हैं, अभी जो लेके आते हैं उसमें भी कमी आने वाली है। अभी रिसेंटली दुबई ने फ्री लांसर के लिए वीज़ा दे दिया है, मलेशिया ने दे दिया है, जस्ट 1000 RMB उसकी फ़ीस है। अब मलेशिया क्या कहता है? मलेशिया कहता है अगर आपके महीने की इनकम 2000 डॉलर है, साल का 24,000 डॉलर एज अ फ्री लांसर अगर आप कमा रहे हैं, आप हमारे मुल्क में आ जाएं, हमारे मुल्क में रहें, हम आपसे कोई टैक्स नहीं मांगेंगे, बस आप हमारे मुल्क में आकर रहें। क्योंकि उनको पता है कि जब कोई उनके मुल्क में आकर रहेगा, वो गाड़ी भी लेगा, वो घर का रेंट भी देगा, वो बिजली का बिल भी पे करेगा, वो ग्रोसरी भी लेगा, उसके बच्चे स्कूल भी पढ़ेंगे, तो वो सारा पैसा कहाँ पे खर्च होगा? मलेशिया में। अच्छा, अब यहाँ पे एक सवाल ये भी पैदा होता है कि जी अगर एक बंदा पाकिस्तान में रह रहा है तो वो पाकिस्तान में डॉलर मंगवा के यहाँ पे क्यों नहीं करेगा? आपको पता है कि हर पाकिस्तानी का और हर इंसान की एक ख्वाहिश होती है कि वो दुनिया देखे, दुनिया घूमे।
اب فری لانسر کو یہاں پہ جتنے مسائل ہیں، اگر وہ ملائیشیا جاتا ہے یا دبئی میں جاتا ہے فری لانسر ویزا پہ، جو کہ بہت ہی سستا ہے، ٹیکس بھی کوئی نہیں دینا، کچھ نہیں کرنا، وہ کہتے ہیں بس جو کما رہے ہو ہمارے ملک میں لاؤ، آپ 1 سے 2 سال، یہ بھی شاید میں زیادہ بتا رہا ہوں، ورنہ 6 سے 8 مہینے 1 سال آپ ملائیشیا میں اپنی بینک سٹیٹمنٹ امپروو کریں، آپ کے فری لانسنگ کا پیسہ ہے، آپ دنیا کے جس ملک کا چاہے ویزا لے لیں، آپ کو وہاں سے ویزے ملتے ہیں آسانی سے، یہاں پہ لوگوں کو ویزے نہیں ملتے۔ تو بچوں کا جو گول ہے نا کہ ہم نے فلاں ملک میں جانا ہے، فلاں ملک میں جانا ہے، وہ یہاں پہ رہ کے ان کے لیے پاسبل نہیں ہے، کیونکہ یہاں پہ وہ اپنے آپ کو سیف نہیں فیل کر رہا فری لانسر، اس کو بس یہی خطرہ ہے کہ اگر میں پیسے منگواؤں گا مجھے پتہ نہیں اتنے ڈالر، میں آپ کو اپنی مثال دیتا ہوں، یوٹیوب سے فیس بک سے پیمنٹ آتی ہے، $200-300 بینک بلا وجہ ہی کاٹ لیتے، کہتے ہیں یہ ہماری فیس ہے، اور اس کا مطلب تو یہ ہوا حافظ صاحب جس طرح آپ بات کر رہے ہیں، تو آنے والے دنوں میں اگر یہ ملیشیا سہولیات دیتا ہے یا دبئی سہولیات دیتا ہے یا دیگر ممالک سہولیات دیتے ہیں، تو ہم جو یہ پلان کر رہے ہیں کہ اس انکم کو بڑھایا جائے، یہ تو پھر آنے والے دنوں میں اور کم ہوگی اگر ہم نے کوئی اس کے لیے کوئی پلاننگ مرتب نہیں کی، کوئی پلاننگ ترتیب نہیں دی تو۔ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، آنے والے دنوں میں انکم آف کورس کم ہوگی جب یہ لوگ یہاں سے جائیں گے، اگر یہ لوگ یہاں پہ رہیں، ان کو یہاں سہولت دی جائے تو انکم یہ بڑھ بھی سکتی ہے۔ اچھا صرف یہ مسائل نہیں ٹیکس کے، سب سے بڑا مسئلہ ہے انٹرنیٹ کا، مطلب ہمارے ملک میں انٹرنیٹ کی وہ سپیڈ اور وہ کوریج پورے پاکستان میں ہر جگہ پہ نہیں ہے جو فری لانسر کے لیے ہونی چاہیے۔ اب فری لانسر سوچتا ہے کہ جی چلے میں جی ناردرن ایریاز میں جاتا ہوں، سوات وغیرہ میں بیٹھتا ہوں، پاکستان کا بڑا خوبصورت شہر ہے، وہاں میں 10 دن بیٹھ کے کام کروں گا، اب وہ وہاں 2 دن کے بعد واپس آ جاتا، بھائی انٹرنیٹ نہیں پراپر کام کر رہا، ناران کاغان میں انٹرنیٹ نہیں پراپر کام کر رہا۔ ایون اگر ہم پاکستان میں سہولتیں دے دیں تو ہماری ٹورزم انڈسٹری کتنی پروموٹ ہو سکتی ہے کہ پورے پاکستان سے لوگ چاہتے ہیں، ان کی خواہش ہوتی ہے کہ ناردرن ایریاز میں جا کے 10-15 دن بیٹھیں اور وہاں سے اپنا بزنس کریں۔ بزنس تو لیپ ٹاپ پہ ہو رہا ہے لیکن انٹرنیٹ نہیں ہے، اور یہاں پہ ایون بڑے شہروں میں ہمارے ساتھ ایسا ہوتا ہے، امریکن کلائنٹ کے ساتھ یا یو کے کلائنٹ کے ساتھ میٹنگ طے ہے، اینڈ ٹائم پہ پتہ لگا جی وہ جی انٹرنیٹ کی سپیڈ سلو ہو گئی، جی انٹرنیٹ میں مسئلہ آ گیا جی۔ تو اس طرح کے مسائل بھی جو فرسٹریٹ کرتے ہیں، تو پھر ان مسائل کو حل کرنے کے لیے یقیناً حکومت کو سنجیدہ کوششیں کرنی چاہیے۔ میں یہ بھی آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ پوچھنا چاہوں گا آپ سے کہ فری لانسنگ کی دنیا میں پاکستان 3رے نمبر پر آ گیا ہے، اس کے باوجود ہمیں ڈالرز کے لیے قرضے لینا پڑ رہے ہیں، جس طرح آپ نے بھی ابھی ذکر کیا، IMF کی سخت شرائط بھی ہمیں ماننا پڑ رہی ہیں۔ ان فری لانسرز کی ارننگ جو ہے وہ ابھی آپ نے بڑی تفصیل سے ہمیں بتایا کہ وہ تو اب یہاں پر لے کر آنا چاہتے ہیں لیکن پاکستان کی معیشت کو وہ سہارا نہیں دے پاتے۔ کتنی بڑی تعداد میں یہ فری لانسرز ہیں پاکستان میں، چونکہ پاکستان کی جو آبادی ہے 18 سے 30 سال کے درمیان، اس میں تو اکثریت بے روزگار ہے۔ ان بے روزگار افراد کی تعداد کو کس طرح سے کم کیا جا سکتا ہے، اور اس کے لیے حکومت کو کیا کرنا چاہیے اپنے وسائل میں رہتے ہوئے؟ ایسے کیا اقدامات کرے حکومت کہ ان چیزوں میں جس طرح آپ بھی نشاندہی کر رہے ہیں ان چیزوں میں بہتری آ سکے؟ اچھا جہاں تک ہمارے نوجوانوں کی تعداد، اگر ہم بے روزگاری کی بات کریں نا، ایک اندازے کے مطابق کہتے ہیں جی 16%، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ جو باقی جن کو آپ بے روزگاروں میں شامل نہیں کر رہے، یہ بھی وہ لوگ ہیں جو کچھ نہ کچھ کما لیتے ہیں، یعنی ہینڈ ٹو ماؤتھ لائف گزار رہے ہیں۔ تو مسئلہ صرف بے روزگاری نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ جس کے پاس روزگار ہے اس کے پاس بھی اتنا نہیں ہے کہ وہ اپنا گھر چلا سکے، تو اس کو اپنا گھر اب لاسٹ جو ہماری IT کی ایکسپورٹ تھی وہ تھی $2.1 بلین، اور اس سال ہم ایکسپیکٹ کریں کہ انشاءاللہ $3.5 بلین کو ہم ٹچ کریں گے۔ لیکن اگر ہم اپنے ہمسایہ ملک کو دیکھیں، انڈیا کو، اس کی $149 بلین IT کی ایکسپورٹ ہے لاسٹ ایئر کی، جو کہ سعودی عرب کی تیل ایکسپورٹ سے زیادہ ہے۔ تو ایک تو ہمیں اس چیز کو، ہماری گورنمنٹ کو اس چیز کو سمجھ لینا چاہیے، ہمارے لوگوں کو اس چیز کو سمجھ لینا چاہیے کہ اب آنے والا دور ای کامرس اور IT کا دور ہے۔ اب ہم یہ نہیں کہہ سکتے جی ہمارے ملک میں تو تیل نہیں ہے تو ہم ترقی کیسے کریں گے۔ ہمارے ملک میں ماشاءاللہ نوجوانوں کی تعداد ہے جو کہ 60% سے 65% سے زیادہ ہے۔ مختصراً مجھے بتا دیجیے گا کہ گزشتہ دنوں Amazon نے پاکستان کے اکاؤنٹس بند کیے تھے، کون لوگ تھے وہ، اور اس سے ای کامرس انڈسٹری کو کتنا نقصان ہوا ہے؟ مختصراً بتا دیں سر۔ اچھا اس میں آپ کو یہ بھی کلیئر کر دوں کہ Amazon نے انڈیا کے اکاؤنٹ بھی بند کیے۔ ہمارے ہاں ایک تو نیگیٹیوٹی اتنی پھیلائی جاتی ہے، بالکل Amazon نے بند کیے، لیکن کیا کسی بندے کو پتہ ہے کہ Amazon نے کتنے بند کیے؟ Amazon کا تو کوئی ایسا میڈیا سیل نہیں ہے جو بتاتا ہو کہ ہم نے 12,595 اکاؤنٹ بند کیے ہیں۔ تو یہ کیا ہوتا ہے، یہ کسی نہ کسی کنٹری سے بلا وجہ افواہ ہوئے ہیں سسپینڈ، مجھے پتا ہے سسپینڈ ہوئے ہیں، لیکن کسی بندے کو نہیں پتا کہ ایگزیکٹ اس کی تعداد کیا تھی۔ تو یہ نیگیٹیوٹی ضرورت سے زیادہ پھیلائی جا رہی ہے۔ اور آپ سے گفتگو بڑی اچھے چل رہی تھی لیکن انفارچونیٹلی ہمارا وقت ختم ہو گیا۔ حافظ زکریا آپ کے وقت کے لیے، ناظرین آپ نے بھی پروگرام دیکھا، آپ کا بھی بہت شکریہ۔